अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम मेरी धरती मेरी दुनिया के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान अमीना खान। नाज़रीन, सबको नया साल मुबारक हो। उम्मीद है कि नया साल अवाम की मुश्किलात में कमी लाएगा और मुल्क तरक्की और खुशहाली की राह पर गामजन होगा। नाज़रीन, नया साल तो शुरू हो गया है, लेकिन सैलाब मुतासिरीन की मुश्किलात किसी तौर कम नहीं हो रही। एक तरफ तो मुतासिरीन इमदाद से महरूम हैं, तो दूसरी जानिब इमदाद में बड़े पैमाने पर खुर्द-बुर्द की जा रही है। इस हवाले से आज के प्रोग्राम में खबरें और रिपोर्ट्स शामिल की गई हैं, जबकि तालीम, सेहत और दीगर शोबों में दरपेश मसाइल को भी खबरों और रिपोर्ट्स की सूरत में प्रोग्राम का हिस्सा बनाया गया है। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं और आपको लिए चलते हैं सिंध से मौसूल होने वाली रिपोर्ट्स की जानिब। नाज़रीन, सैलाब को 4 माह गुजर गए हैं, इसके बावजूद मुतासिरीन की कसीर तादाद इमदादी अशिया से महरूम है, जबकि हुकूमत की जानिब से फराहम की जाने वाली इमदाद मांगने पर मुतासिरीन को संगीन नताइज की धमकियां भी मिल रही हैं। मुतासिरीन ने सूरत हाल पर प्रेस कॉन्फ्रेंस में खुद सोजी का ऐलान किया है। आइए मजीद जानते हैं। समाजी इदारों के नारवा सलूक पर सैलाब मुतासरीन इंसाफ के लिए मीडिया और वकीला के पास पहुंच गए। यूनियन काउंसिल पंदर नावरों के मकीन गुलाम नबी मंदरानी, कमरुद्दीन और दिलमुराद चक्रों की सरबराही में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए मुतासरीन ने कहा कि सैलाब को 4 माह गुजर गए हैं, मगर सैलाब मुतासरीन की बहाली के लिए काम करने वाले तमाम समाजी इदारों के अफसरान ने सिवाय चंद मनपसंद जागीरदारों के किसी भी गरीब आदमी को राशन, टेंट वगैरह कुछ नहीं दिया। कुछ लोगों को पैसों के एवज टोकन तो मिले, मगर राशन नहीं मिला। रोज रोज की तसल्लियों से तंग आकर वकील से लीगल नोटिस दिलवाया तो समाजी इदारे के अहदेदारान ने उन्हें संगीन नताइज की धमकियां देना शुरू कर दी। गुलाम नबी ने मजीद बताया कि आबादकारों को खाद और बीज के टोकन भी पैसों के एवज दिए जा रहे हैं। इस सिलसिले में जिले के तमाम सरकारी अफसरान को दरख्वास्तें दी गयी, मगर कुछ नहीं हुआ। गुलाम नबी ने मजीद कहा कि अगर इंसाफ न मिला तो 1 हफ्ते के बाद DCO दफ्तर के सामने खुद सोजी करेंगे। नाज़रीन, एक जानिब तो सैलाब मुतासिरीन इमदाद से महरूम हैं, तो दूसरी जानिब सैलाब मुतासिरीन के लिए भेजी जाने वाली गंदुम में बड़े पैमाने पर हेरा फेरी की जा रही है। बासर अफराद ने गंदुम से अपने गोदाम भर लिए हैं, जबकि मुतासिरीन इमदाद से महरूम हैं। आइए तफसीलात जानते हैं। ठट्ठा में सैलाब मुतासरीन के लिए भेजे जाने वाले गंदुम और बीजों में बड़े पैमाने पर हेर फेर सामने आया है। सदर मुमलिकत और वजीर आजम पाकिस्तान की तरफ से ठट्ठा के सैलाब मुतासरीन के लिए लाखों बोरी बीज और खाद के लिए भेजी गई थी, ताकि मुतासरीन सैलाब में तबाह होने वाली लाखों एकड़ जमीन दोबारा आबाद कर सके। मगर ठट्ठा के मुंतखब नुमाइंदों और बासर अफराद ने महकमा माल के अफसरान की मिली भगत से ये इमदाद अपने गोदामों में मुंतकिल कर ली है, जिसकी वजह से मुतासरीन सारा दिन महकमा माल के दफातर के चक्कर काट कर वापस चले जाते हैं। मुतासरीन का कहना है कि हमें टोकन जारी करने के बावजूद अभी तक इमदाद नहीं दी गई। तहसीलदार ठट्ठा काजी हमूद रहमान का कहना है कि इमदाद तकसीम करने की पॉलिसी बन रही है, जब अहकामात आएंगे तो इमदाद मुतासरीन में तकसीम की जाएगी। उन्होंने मुतासरीन के बयान पर कहा है कि ये झूठ बोलते हैं। और नाज़रीन, अब जरा अहवाल जानते हैं सक्खर में सैलाब मुतासरीन का। सक्खर में PDMA के ज़ेरे निगरानी सैलाब मुतासरीन के लिए रखे गए हजारों मिनरल वाटर की बोतलें ज़ाय किए जाने का इंकशाफ हुआ है। ज़ाय शुदा पानी पीने से खातून और 2 बच्चों समेत 3 अफराद बेहोश हो गए। आइए मजीद जानते हैं। सक्खर में PDMA की ज़ेरे निगरानी सैलाब मुतासरीन के लिए रखी गई हजारों मिनरल वाटर की बोतलें ज़ाया करने का इंकशाफ हुआ है। मुल्क में सैलाब के बाद मुतासरीन की इमदाद के लिए PDMA की जानब से मुख्तलिफ गोदामों में फूड और दीगर अशिया रखी गयी। एक गोदाम में मौजूद बच्चों और खवातीन ने यह पानी पिया तो इससे 3 अफराद बेहोश हो गए। इस वाक़े के बाद इलाका मकीनों ने मिनरल वाटर से भरी हुई दूसरी ट्रैक्टर ट्रालियों को रोककर वहाँ मौजूद मजदूरों को थानाबाद पुलिस के हवाले कर दिया। दूसरी जानब दुनिया न्यूज पर खबर नशर होते ही PDMA सक्खर के डिप्टी डायरेक्टर आगा एजाज थाने पहुँच गए। दुनिया न्यूज से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने बताया कि सैलानी NGOs के अहलकार 2 हफ्ता कबल सैलाब मुतासरीन को धोखा देकर फरार हो गए हैं, जबकि मिनरल वाटर ज़ाया करने पर भी सख्त एक्शन लिया जाएगा। उन्होंने कहा है कि NGOs के खिलाफ कार्रवाई करने पर चंद घंटों बाद ही कराची से लेकर इस्लामाबाद तक मिनिस्टर फोन करना शुरू कर देते हैं। और अब देखते हैं सुबह सिंध की चंद खबरें। एडमिनिस्ट्रेटर सिंध मतरूका वक्फ इमलाक सक्खर जोन नदीम अहमद धारीजो ने कहा है कि हालिया सैलाब से होने वाले नुकसानात का अजाला मुमकिन तो नहीं, मगर इसके लिए कोशिश तो की जा सकती है। एडमिनिस्ट्रेटर सिंध मतरूका वक्फ अमलाक सक्खर जोन नदीम अहमद दारेजो ने कहा है कि सक्खर में हिंदुओं की इबादतगाह श्री साद बेला की तामीर नौ के लिए भरपूर कोशिशें की जा रही हैं। सक्खर में मीडिया से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा है कि मुल्क में आने वाले हालिया सैलाब से अकलीती बिरादरी की इबादतगाह साद बेला में होने वाले नुकसानात का अजाला मुमकिन तो नहीं, मगर इसके लिए महकमा की जानिब से कोशिशें शुरू कर दी गई हैं और इस सिलसिला में चेयरमैन मतरूका वक्फ अमलाक आसिफ हाशमी की खुसूसी हिदायत पर साद बेला में तरक्याती और तामीराती कामों को शुरू कर दिया गया है,
جس کے لیے محکمہ کا سٹاف خصوصی طور پر ان کاموں کی دن رات نگرانی کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ متروکہ وقف املاک سندھ بورڈ شری سات بیلا کی رونقیں دوبارہ بحال کرنے کے لیے اپنی تمام تر سہولیات بروئے کار لا رہا ہے اور ان کی بات گاہوں کی حفاظت کے لیے دن رات کوشاں ہے۔ چیئرمین متروکہ وقف املاک آصف ہاشمی کی خصوصی ہدایت پر بیرون ملک سے آنے والے ہندو یاتریوں سمیت سکھر اور اس کے گرد و نواح کی اقلیتی برادری کو محکمہ کی جانب سے ہر ممکن سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں۔ حضرت شاہ عبداللطیف بھٹائی کے گدی نشین سید نثار حسین شاہ کے خلاف قوم پرست سندھ ترقی پسند پارٹی کے چیئرمین ڈاکٹر قادر مقسی کی جانب سے میڈیا پر نازیبا الفاظ استعمال کرنے کے خلاف بھٹ شاہ میں تاجروں کی جانب سے احتجاجی طور پر مکمل شٹر بند ہڑتال کی گئی۔ حضرت شاہ عبداللطیف بھٹائی کے گدی نشین سید نثار حسین شاہ کے خلاف ڈاکٹر قادر مقسی کی جانب سے نازیبا الفاظ استعمال کرنے کے خلاف بھٹ شاہ میں تاجروں نے مکمل شٹر بند ہڑتال کی۔ تاجروں کے صدر خدا بخش میمن نے بتایا کہ شاہ عبداللطیف سندھ کا عظیم صوفی بزرگ اور شاعر ہے، جس کے گدی نشین کے خلاف ڈاکٹر قادر مقسی نے نازیبا الفاظ استعمال کر کے سندھ بھر کی لطیفی جماعت اور شاہ لطیف کے عقیدت مندوں کے جذبات کو مجروح کیا ہے، جس کی ہم شدید مذمت کرتے ہیں۔ لطیفی جماعت کے تمرانی فقیر نے بھی اس بیان کے خلاف بھرپور احتجاج کیا ہے۔ اور ناظرین اب آپ کو لیے چلیں گے سکھر۔ ڈسٹرکٹ جیل 2 سکھر سے مبینہ طور پر لاپتہ کیے جانے والے 2 قیدی بازیاب نہ ہو سکے۔ سندھ ہائی کورٹ سکھر بینچ میں کیس کی سماعت بیلف کے پیش نہ ہونے پر عدالت کا اظہار برہمی۔ 3 جنوری کو بیلف اور جیل انتظامیہ کو عدالت میں پیش ہونے کا حکم۔ سندھ ہائی کورٹ نے ڈسٹرکٹ جیل سکھر سے لاپتہ ہونے والے قیدیوں کی بازیابی نہ ہونے پر 3 جنوری کو بیلف اور انتظامیہ کو طلب کر لیا۔ پنو عقل سے تعلق رکھنے والے ظہور احمد نے سندھ ہائی کورٹ سکھر بینچ میں اپنے وکیل کے ہمراہ درخواست دائر کرتے ہوئے موقف اختیار کیا تھا کہ جھگڑے کے کیس میں علی نواز اور محمد یونس کورائی کو گرفتار کر کے ڈسٹرکٹ جیل سکھر بھیجا گیا۔ 8 دسمبر 2010 کو جوڈیشل مجسٹریٹ پنو عقل کی عدالت نے دونوں قیدیوں کی ضمانت منظور کر کے انہیں رہا کرنے کا حکم دیا۔ تاہم عدالتی احکامات موصول ہونے کے باوجود جیل انتظامیہ نے دونوں قیدیوں کو رہا کرنے کی بجائے ان کے مخالفین کے حوالے کر دیا۔ خدشہ ہے کہ انہیں قتل نہ کر دیا گیا ہو۔ اس سے قبل 24 دسمبر کو عدالت نے دوران سماعت جیل انتظامیہ کو دونوں قیدیوں کے متعلق حقائق پیش کرنے کا حکم دیا تھا۔ تاہم گزشتہ سماعت کے دوران جیل سپرنٹینڈنٹ اورنگزیب کانگو سمیت پٹیشنر اور دیگر جیل اہلکار پیش ہوئے، جبکہ بیلف پیش نہیں ہوا، جس پر عدالت نے برہمی کا اظہار کرتے ہوئے بیلف اور جیل انتظامیہ دونوں کو 3 جنوری کو عدالت کے روبرو پیش ہونے کی ہدایت کی ہے۔ سکھر میں 1 ماہ قبل کلہوڑا برادری کے نوجوان کے قتل میں ملزمان کی عدم گرفتاری کے خلاف ورثاء کی جانب سے پریس کلب سکھر کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ سکھر میں 1 ماہ قبل قتل ہونے والے کلواڑ برادری کے نوجوان کے قتل میں ملزمان کی عدم گرفتاری کے خلاف مقتول کے ورثاء نے احتجاجی مظاہرہ کیا۔ سکھر کے علاقے گرم گودی کے رہائشیوں کی بڑی تعداد نے سکھر پریس کلب کے سامنے عبد الوہاب، صاحب خان، محمد حسن، علی اصغر اور دیگر کی قیادت میں احتجاجی مظاہرہ کیا۔ مظاہرین نے پریس کلب کے سامنے صحافیوں کو بتایا کہ 1 ماہ قبل پنو عقل بائچی تھانے کی حد میں قتل کے مقدمے میں نامزد ملزمان کو پولیس گرفتار کرنے کی بجائے ان کی سرپرستی کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ آئی جی سندھ پولیس قتل میں ملوث ملزمان کو فوری طور پر گرفتار کرنے کے احکامات جاری کریں۔ مظاہرین نے مطالبہ کیا ہے کہ پیر بخش کے قتل میں ملوث نامزد ملزمان کو فوری طور پر گرفتار کیا جائے اور انہیں سزا دی جائے۔ بصورت دیگر احتجاج کا دائرہ وسیع کر دیا جائے گا۔ میری دھرتی میری دنیا میں یہاں وقت ہوا ایک بریک کا، جس کے بعد پروگرام میں شامل کریں گے۔ ڈیموکریٹک ورکرز فیڈریشن اسٹیٹ بینک سکھر کی جانب سے بازوں پر سیاہ پٹیاں باندھ کر سکھر میں پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔